खबर शामिल करते हैं जंग के इलाका मौसा गुलमाला से, जहां गुज़िश्ता रोज़ इलाका की जानी पहचानी हर दिल अजीज़ शख्सियत महर शेर मोहम्मद सयाल जो बाक़ज़ाए इलाही से इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए थे। जो महर उमर दराज साबरी सयाल CEO सिटी वन न्यूज़ चैनल के मामूजान महर नदीम अब्बास सयाल और महर मोहसिन अब्बास सयाल के वालिद मोहतरम थे। उनकी रस्म कुलख्वानी उनके आबाई इलाका उनकी रहायशगाह मौसा गुलमाला में अदा कर दी गई। इस रस्म कुलख्वानी का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद फ़ुरकान हमीद से किया गया। तिलावत पाक के बाद नात ख्वानी हुई। नात शरीफ पढ़ने का शरफ मौलाना मुबशिर साहब को हासिल हुआ। रस्म कुलख्वानी में खुसूसी खताब हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद अकरम लोधी साहब का था, जिन्होंने खूबसूरत अंदाज़ और अपनी मीठी ज़ुबान से खूबसूरत जुमलों की बरसात की। इस रस्म कुलख्वानी में जनाब बिलाल शाह कुरैशी, महर मोहम्मद नवाज़ पीरवाना सयाल और फ्रोडू सुल्तान, महर मज़हर इकबाल पीरवाना सयाल, महर सदीक मेहदी सयाल, महर शहबाज इमरान सयाल, महकमा वापडा के अलावा इस रस्म कुलख्वानी में इलाका भर के सहाफ़ी हज़रात, सियासी और समाजी शख्सियात की कसीर तादाद इस कुलख्वानी में शरीक हुई। मरहूम के इसाले सवाब के लिए और इनके बुलंद दर्जात के लिए दुआ की गई। रिपोर्ट लियाकत अली सिप्रा, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चिन्नौट। सेज नबीदा विच पिंगे ताबिश धुप लगे दी जिबरील करेंदा छां तू दीन बचाए घर बार लुटा के यार बसी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन कान नबिय्यम व आदम बैनल माइ वत्तीन अम्मा बादो फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना अल्लाह तबारक व तआला फिल कुरानिल मजीद वल फुरकानिल हमीद। जेड़े आंदे गए नेड़े बांधे गए सीने ला के मोहम्मद रंगे दे गए। ऐसा जिक्र सुनो जिसने जिक्र खुद खुदा करदा है। और मुसलमानों इमाम अल-अंबिया दी अम्मा पाक फरमाती है मैं सरकारे दो आलम नु चाया सीने नाल लाया जदों मैं काबा शरीफ आईया मक्कतुल मुकरमा आईया हजर अस्वद जन्नत दे पत्थर ते मैं तकिया ते बड़ा रश आ। हाजी साहबान बड़े बैठे आज भी रश होंदा है। जितना लोग हाजी साहबान जांदे ने उन्हां को पता है हजर अस्वद एक जन्नत दा पत्थर है काबा शरीफ दे नुकर दे अंदर फिट है। उस लोग चुमन दी बड़ा इंतजार करते हैं। आका दा फरमान है जिस वेले आप फरमाते हैं कि मैं इंतजार करन लग गई मकाम इब्राहिम ते ठहर गई कि थोड़ा रश खत्म होवे ते मैं सरकार नु भी मौसा दी वाले साथ आप भी मौसा दे। मुसलमान तफसीर मजरी वाला लिख दे कि सरकार दो आलम दी अम्मा पाक फरमाती है मैं नबी दी अम्मा इंतजार करन लग पई मकाम इब्राहिम ते ठहर गई। थोड़ी देर के बाद मैं क्या लिखा इज खाराजा हजरुल अस्वद मिन मकामिही फलतसतहु रसूलुल्लाह दी अम्मा हजरत अम्मा हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इरशाद फरमादियां कि लोगो जदों मैं नबी दी अम्मा ने तकिया हजर अस्वद अपने मकाम तो निकलिया मेरे नबी दे होठां मुबारकां नु चुम्मण लगा।
اگر پتھر جانتے کہ نبی دا اتنا مقام ہے تو انسان ہے اللہ تعالیٰ نے تینوں بناون دے بعد 4 قسمہ چاہیاں اللہ فرمائے والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین اللہ فرمایا میں نے 3 دی قسم ہے زیتون دی قسم ہے طور سینا دی قسم ہے وہذا البلد الامین امانہ دے شہر دی قسم ہے اللہ کئی دی خاطر قسمہ چاہیے نہیں فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم انسان تینوں اللہ نے کیڑا سونا بڑھایا جن یقین ہے وہ بندہ فجر دا ویلا نیندر کھل گئی ہے ایسا وقت آگے پچھلے راتی رحمت رب دی اتے کرے بلا تے آوازہ کوئی بخشش منگل والا آؤ کھلا ہے دروازہ پچھلی رات دویل آیا ایمان والے بھی کھلیے رب کائنات دے کھارا لے پاسے چل پہ آواز قدرت آئیے فرشتے ہو جی میرے ربا فرمایا بیٹا صحیح بندہ میرا کدھر جا رہی ہے اللہ گرم بستر چھوڑ کے اپنا گھر چھوڑ کے تیرے گھر والے پاسے جا رہی ہے آواز قدرت آئیے فرشتے ہو جیڑی بچی دعا نماز پڑھ دیئے اماں واسطے دعا مانگ دیئے اگر تو نماز دنال تعلق رکھے مسلمانہ نماز قرآن دے اندر اللہ دا قرآن فرمے دے نماز قائم کرو 5 وقت نماز دا آتی پر ایو خالق دا فرمان ہے نماز میرا جو ہے مومن دی اے نماز سلام دی سچ سواری قرآن دے بچی کیتا رب اکبر اعلان ہے صبح و شام اکرم ان دے در جھکڑا ایہو بخشش دا سامان اور مسلمانوں کائنات دے اندر 5 دن بول جائے دیا بچیاں دا بن جاتا بیدار علی دیا بچیاں دا بن جاتا بیدار علی دیا بچیاں دا شیر پہلا پیش کر رہے ہیں اگر تو انہوں سمجھ لگے تو سبحان اللہ اچھی بولنی ہے ہر گھر دے دروازے شام نو بند ہوندے ہر گھر دے دروازے شام نو بند ہوندے پر رے کھلا دربار علی دیہاں بچیاں دا سب مل کے بولو بن جاتا بیدار